बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और खुशबाश होंगे। तो दोस्तों, आज का हमारा PPC C1 सब्जेक्ट का लेक्चर नंबर 8 है। तो आज का हमारा दफ़ा PPC 419 से शुरू होगा। तो इंशाअल्लाह ताला आज हम PPC को कवर करने की कोशिश करेंगे। तो दफ़ा 419 में ये बयान किया गया है तलबीस शख्सी से दगा देने की सज़ा। दोस्तों, अभी तक यूट्यूब में ये दफ़ा किसको भी क्लियर नहीं। तलबीस मानी धोखा, यानी देना किस चीज़ के ज़रिए, बनाव सिंगार के ज़रिए। तो किस तरह धोखा दिया जाता है? मिसाल के तौर पर एक लड़का लड़की के फार्म में, अक्सर आप यूट्यूब पे या टिकटॉक पे देखते हो कि लड़का लड़की बने हुए है। आज अभी तो हमारा कौम यानी इकबाल के शाहीन अभी लड़की बनने की कोशिश करे, तो लड़का जो है लड़की बनकर, लड़की के रूप इस्तेमाल करके, लड़की के यानी सिंगार करके, बनाओ सिंगार करके लड़की जैसे बनकर एक लड़की को धोखा दे। उनका फ़ोटो अपने साथ शेयर करता है और सब कुछ उनके साथ अपने दोस्त जैसा बनकर उनका पूरा डिटेल अपने साथ शेयर करता है, अपने मोबाइल में रखता है। तो उस वक्त ये तस्वुर किया जाएगा कि वो लड़का जो है वो तलबीस शख्सी से दगा देने की सज़ा उनको दी जाएगी। तो ये दफ़ा 419 के तहत की जाएगी। आपको तो पता है पंजाब में एक लड़का है, यानी FC था कांस्टेबल, वो लड़की के शिक्ल में बुर्का पहनकर लड़कियों को रिमांड या उनसे सवालात कर रहा था। बाद में पता चला उन पर ये दफ़ात भी लगे हुए थे। तो अगर इसकी सज़ा की बात की जाए तो इसकी सज़ा जो है कम अज़ कम 7 साल तक हो सकती है, यानी 2 साल से ज़्यादा होगा और कम से कम 7 साल तक हो सकता है। तो अगले दफ़ा हमारे पास है दफ़ा नंबर 420, दगा देना और बददीनती से माल हवाला करने की तहरीक करना। दोस्तों, इसमें जो है बददीनती, यानी बददीनती से ये दगा देना कि मैंने माल हवाला कर दी है। तो आपके पास कोई इस तरह, मिसाल के तौर पर आप किधर असिस्टेंट कमिश्नर हो या कोई इस तरह कुर्सी पे हो, आप पर आपके साथ आपको ये लाभ है, आपको ये इख्तियार है कि किसी के साथ माल शेयर करें। तो आप जब वो माल शेयर गरीबों के साथ नहीं करते हो, आप ये वो प्रोवाइड करते हो कि मैंने माल शेयर कर दी है, मैंने लोगों को दे दी है। जब ये केस आपके अगेंस्ट आ जाए और आपको यानी इंक्वायरी करने के बाद तमाम माल आपके पास ही रहे, तो आपको दफ़ा 324 के तहत 320 के तहत दगा देने की मतलब जुर्म में आपको गिरफ़्तार किया जाएगा। मगर बात यह कि दगा देना ये सिर्फ इसके लिए इस्तेमाल नहीं होता। तमाम लोगों को जो धोखा देते, दगा देते, बददीनती से किसी चीज़ को हवाला नहीं कर देते, अपने पास रखते या मिटाने की कोशिश करते, तो उस वक्त ये दफ़ा अडॉप्ट किए जाएंगे। दगा देना, धोखा देना, इसकी सज़ा जो है, इसकी सज़ा भी तकरीबन 7 साल तक हो सकती है। अगले दफ़ा हमारे पास है दफ़ा नंबर 335, आग या किसी बग से उड़ जाने वाले मादे के ज़रिए से माल को नुकसान पहुँचाना। दोस्तों, इस दफ़ा को आसान अल्फाज में आपको समझाने की कोशिश यूँ करूँगा कि इस दफ़े में ये बयान किया गया है, अगर बिग से उड़ जाने वाले मादा, यानी जो चीज़ बग से उड़ते हैं, मिसाल के तौर पर अगर हम पत्थर को मतलब फाड़ने के लिए जो चीज़ बारूद इस्तेमाल करते हैं या कोई और इस तरह बिग से उड़ जाने वाले मादा, बम या कोई इस तरह से मतलब चीज़ इस्तेमाल करते हैं जिससे किसी के फसल, किसी के कोई और काश्तकारी को नुकसान पहुँचे, तो उसको 2 साल की कैद की सज़ा दी जाएगी, जो कम अज़ कम 2 साल और ज़्यादा से ज़्यादा 7 साल से ज़्यादा नहीं होगा और जुर्माने का भी मुस्तवजिब होगा। तो दोस्तों, अगला दफ़ा हमारे पास है दफ़ा नंबर 336, आग या बग से उड़ जाने वाले मादे के ज़रिए किसी या कोई इबादतगाह या मकान सुकूनत को तबाह करना। दोस्तों, ये बात याद रखें, 436 ये दफ़ात उस वक्त इस्तेमाल किए जाएंगे जब आप किसी के मकान को, इबादतगाह को या किसी के सुकूनती जो लोकेशन या घर होते हैं तो उनको तबाह करते हो। आपको पता चलता है कि मैं शॉर्ट सर्किट करने की वजह से किसी का घर जल सकता है, या ये आग लगाने की वजह से पेट्रोल आपके पास है, पेट्रोल आपके पास रखा है और आप आग जलाते हो तो पेट्रोल की वजह से दूसरे बंदे का घर जलता है। तो ये जानकर आपको ये अंदाज़ा होकर कि ये इस काम से इस तरह होगा कि किसी का घर जल सकता है, किसी का यानी इबादतगाह जल सकता है, तो उस वक्त आपको यूँ सज़ा दी जाएगी जिसकी मियाद 25 साल तक हो सकती है और कम अज़ कम सज़ा 10 साल तक, 10 साल से नीचे नहीं होगा और 25 साल से ज़्यादा नहीं होगा और जुर्माने का भी मुस्तवजिब होगा। तो दोस्तों, अगला दफ़ा हमारे पास है दफ़ा नंबर 493 जायज़ निकाह का यकीन दिलाकर किसी शख्स का धोखे से मुबाशरत करना। दोस्तों, इसमें ये होता है ना, अक्सर ये केसेस बहुत ज़्यादा आते हैं, आपको तो पता है।
یہ دفعات ہمارے تھانوں میں بھی استعمال ہوتے ہیں، کیونکہ اس میں لڑکا لڑکی کو لے جاتا ہے اپنے ساتھ، کہتا ہے کہ میں آپ کے ساتھ شادی کر رہا ہوں، تو وہ لے جاتا ہے ہوٹل میں، ان کے ساتھ غلط کام کرتا ہے، تو جب پتہ چلتا ہے پولیس یہ کیس درج کر دیتا ہے اور ان کے اگینسٹ یہ دفعہ لگاتا ہے، تو اس کی بھی سزا 25 سال تک ہو سکتی ہے اور جرمانے کا بھی مستوجب ہوگا یہ بندہ۔ تو دوستو اگلے دفعہ ہمارے پاس ہے دفعہ نمبر 496، مجرمانہ نیت سے کسی عورت کو ورغلانا، لے جانا یا روکے رکھنا۔ دوستو اس میں ایک لڑکا جو ہوتا ہے ایک لڑکی کو ورغلاتا ہے، ان کو کسی کمرے کے احاطے میں ان کو وہ لے جاتا ہے، یا ان کو ان کے ساتھ جمع کرنے کے لیے کسی عورت کو اس نیت سے چھپاتا ہے، روکتا ہے، تو اس بندے کو کچھ یوں سزا دی جائے گی جس کی میعاد 7 سال تک ہو سکتی ہے اور جرمانے کا مستوجب ہوگا۔ دوستو یہ یاد رکھیں کہ اس میں بندہ غلط کام نہیں کرتا ہے، مگر کوشش کرتا ہے، ارتکاب کرتا ہے، اقدام کرتا ہے، تو اس میں ارتکاب نہیں ہوتا ہے، تو یاد رکھے اس کی سزا جو ہے 7 سال تک ہو سکتی ہے۔ تو دوستو اگلے دفعہ ہمارے پاس ہے دفعہ نمبر 496 بھی، ون آف دا امپورٹنٹ آرٹیکل ان اور PPC۔ تو دوستو یہ جو ہے زنا بالرضا ہے، تو اس میں جو ہوتا ہے دونوں یعنی لڑکا لڑکی دونوں کا ایگریمنٹ ہوتا ہے، دونوں راضی ہوتے ہیں، ان کا شادی نہیں ہوا ہوتا ہے، تو وہ جا کر غلط کام کرتے ہیں، کسی جگہ پر جا کر یعنی غلط کام کرتے ہیں، تو انگریزی زبان میں اسے فورنیکیشن کہا جاتا ہے یا ایڈلٹری بھی کہا جاتا ہے، زنا کہا جائے گا، ایڈلٹری۔ تو اس کی میعاد جو ہے اس میں کسی پر دباؤ نہیں ہوگا، لڑکا لڑکی ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں، وہ جاتے ہیں کسی جگہ میں غلط کام کرتے ہیں، تو ان دونوں کو پکڑا جائے تو ان دونوں کو 5 سال کی قید کی سزا دی جائے گی اور 10,000 جرمانے کا بھی مستوجب ہوں گے یہ دونوں۔ اگلا دفعہ ہمارے پاس ہے دفعہ نمبر 496، زنا بالرضا کا جھوٹا الزام لگانا۔ تو دوستو یہ سیم ہے، اس میں بھی مطلب اگر لڑکی یا لڑکا جھوٹا الزام لگائے، اس کا کوئی خاص ثبوت نہ ہو، تو اس بندے کو بھی 5 سال کی سزا دی جائے گی اور اس سے بھی یہی سیم سزا یعنی 10,000 روپے جرمانہ لیا جائے گا اس سے۔ تو دوستو کنگریچولیشن، یو ہیو کمپلیٹ یور کورس PPC C1 بک فرام C1 بک۔ تو آخری دفعہ ہمارے پاس ہے 511 ایسے جرم کے ارتکاب کے اقدام جن کی سزا عمری قید یا کم تر میعاد کی قید کے مقرر ہو۔ دوستو آپ اس طرح کر رہے ہو کہ اس طرح کام کرتے ہو اور اقدام کرتے ہو جن کی عمر اگر آپ ارتکاب کرو گے ان کی سزا جو ہے عمری قید ہو سکتی ہے، مگر آپ اقدام لے رہے ہو، تو اقدام میں آپ ورک پرفارم نہیں کرتے ہو، کوشش کرتے ہو ایسے جرم کے مطلب کرنے کی، تو آپ کو سزا دی جائے گی نصف سزا۔ مثال کے طور اگر کسی بندے کا 14 سال عمر قید ہے، تو اگر آپ اس طرح اقدام کرتے تو آپ کو 7 سال دی جائے گی، اگر 25 سال ہے تو آپ کو تقریباً 12.5 یعنی ایئر کے سزا دی جائے گی اور زمان بھی دیا جائے گا۔ زمان مین عدالتی جو مطلب جرمانہ ہوتا ہے ان کو زمان کہا جائے گا۔ تو آج کا یہ دفعہ یہاں سے کلیئر ہوتا ہے اور ہمارا PPC کمپلیٹ ہوتا ہے۔ تو اپنے بھائی کو دعاؤں میں یاد رکھے اور چینل کو سبسکرائب کر دے اور دوستوں کے ساتھ شیئر کر دے۔ یقیناً آپ کے دعاؤں سے کافی پازیٹیو چینجز آئے ہیں میرے لائف میں، دعاؤں میں یاد رکھیں، خوش رہے، آباد رہے۔ باقی کل انشاءاللہ ہم سٹارٹ کر دیں گے نیا جو وہ ہے ہمارا کلاسز، ان کو ہم سٹارٹ کر دیں گے۔